नाज़रीन, आप में से बहुत से लोग जैसा कि जानते हैं कि इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली जेहलमी अल मारूफ मिर्जा चुडू जो कि कादियानी एजेंट है, जो आए दिन कुरान और सुन्नत की मनमानी तशरीह कर कर मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश करता रहता है। उसके गुमराह उन पहलुओं में से एक पहलू उसका सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान अजमाइन की शान मुबारका में तबर्राबाजी यानी उनके सहाबा किराम की शान के खिलाफ बकबक करना भी है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इंजीनियर मिर्जा चुडू साहब ने किसी मदरसे से बाकायदा इल्म दीन हासिल नहीं किया, बल्कि अपनी समझदारी के भरोसे पे, जैसे कोई कसाई है वो अपनी समझदारी के भरोसे पे सर्जन बन के बैठ जाए तो इससे वो सर्जन तो नहीं बन जाएगा। तो इसी तरह इंजीनियर मिर्जा चुडू भी अपने सामने किताबें से जाके लोगों को, भोले भाले मुसलमानों को धोखा देकर वो अपने आप को ये शो करता है कि मेरे जैसा तो कोई इल्मी किताब भी नहीं है, और औकात इसकी ये है कि इसको कुरान पाक सही तरीके से पढ़ना नहीं आता। और यही वजह है कि माजी में भी जिन लोगों ने भी कुरान और सुन्नत की तशरीहात और ताबीरात अकाबिरीन उम्मत के खिलाफ, यानी अकाबिरीन उम्मत की तशरीहात को छोड़कर अपनी मनमानी तशरीह करने की कोशिश की, वो गुमराह भी हुए और उन्होंने लोगों को गुमराह भी किया। और फिर इंजीनियर मिर्जा चुडू जिन लोगों को अपना बाबा मानता है, आप एक एक बाबे को उठाए, आप यकीन कीजिए जिसे कहना चाहिए ना कि चुन चुन के उसने सड़े हुए सेब अपनी टोकरी में रखे हुए हैं जिनको वो अपना बाबा कहता है, जो उसको पसंद है। और वो काबिरीन उम्मत जो 14 सदियों के दरख्शां सितारे हैं, आसमान हिदायत के नूर हैं और जनाब चमकते सितारों की तरह, और सहाबा किराम जिनको तो सरकार ने खुद फरमाया असहाबी का नुजूमी फबी अय्यिही मुक्तदयतुम मुहतदयतुम, कि मेरे सहाबा सितारों की तरह हैं जिनकी पैरवी करोगे फलाह पा जाओगे, उसको उन सितारों की चमक काबिल कबूल नहीं है। बुजुर्गाने दीन की रूहानियत की नौरानियत वो काबिल कबूल नहीं है। उलमाए आले सुन्नत उनकी जो तालीमात है वो काबिल कबूल नहीं है। लेकिन मिर्जा चुडू जैसा सियाना कौवा वो जब गंद पे गिरता है तो आप उसके एक बाबे का सुनिए और फिर आपको पता लगे कि सहाबा किराम की शान में गुस्ताखी इसको मानवी अपने बाप दादा से किस तरह ट्रांसफर हुई है। मिर्जा जेहलमी का एक पैर बाबा है मौलवी इसहाक काले मुंह वाला, जो खत्म नबूवत का मुनकिर है। वो खुद कहता है कि इजराए नबूवत जारी है, सारी जिंदगी सहाबा किराम को भौंकता रहा है। और उसके बारे में इंजीनियर मिर्जा चुडू कहता है कि वो तो वक्त का इमाम हुसैन है माज़अल्लाह, और वो तो कहता है कि मुतकद्दिमीन और मुताखिरीन में तो इस जैसा बाबा गुजरा ही कोई नहीं है। और मौलवी इसहाक स्टूडेंट है, शागिर्द है मौलवी मदूदी का, मदूदी के नाम से तो हम वाकिफ होंगे। और मदूदी की जो फिक्र थी वो भी सहाबा किराम, तो सहाबा किराम नबियों के भी माज़अल्लाह उसकी फिक्र खिलाफ थी। और मदूदी के बारे में ये कहा जाता है कि मदूदी के शर से और उसकी जुबान से या उसकी अपनी जात बची है या अल्लाह की जात बची है, इसके अलावा उसकी जुबान से, उसके कलम से नबियों को, सहाबा किराम बुजुर्गान दीन की जात नहीं बची। उसको ये पहलू जो गुमराही का है वो बरास्ता मौलवी इसहाक वो इंजीनियर मिर्जा चुडू के है, और इंजीनियर मिर्जा चुडू सहाबा के खिलाफ बकबक करने वालों को वक्त का इमाम हुसैन कह रहा है। तो अब मदूदी की जो फिक्र है वो सहाबा किराम के हवाले से उसके अंदर कितनी गंदगी थी ये हम नहीं कहेंगे, हम कहेंगे तो आपको शिकायत होगी। बल्कि मिर्जा चुडू का एक और बाबा है जिसको वो अपना उस्ताद कहता है, डॉक्टर इसरार अहमद, तो उसकी जुबानी हम आपको बताएंगे कि वो मिर्जा के दादा उस्ताद यानी कि मदूदी की सहाबा किराम से दुश्मनी की वजूहात बता रहा है। मतलब यूं कहने का है कि मिर्जा का एक बाबा उसके दूसरे बाबे को आईना दिखा रहा है, और हमारी इतनी गलती है कि हम आपको ये दिखाएं कि ये जो बाबों का एक दूसरे को आईना दिखाना है, या मदूदी की जो फिक्र है सहाबा और अंबियाई किराम के खिलाफ, और वही फिक्र बरास्ता मौलवी इसहाक जहालवी मिर्जा को ट्रांसफर हुई है। तो इससे आपको अंदाजा हो सकता है कि ये सारे के सारा जो कुंबा है ये एक ही है और एक ही फिक्र को प्रमोट कर रहा है, सिर्फ चेहरे बदले हैं, काम वही है। जरा देखिए डॉक्टर इसरार अहमद मिर्जा चुडू के दादा उस्ताद और मानवी अब्बा जी मौलवी मदूदी के बारे में क्या इंकशाफ फरमा रहे हैं। एक बात थोड़े से वक्त में और आपसे अर्ज कर दूं, इस मामले में मुझे मौलाना मौदूदी साहब से शदीद शिकायत है और शदीद रंज है। उन्होंने अपने हवाशी में शाह वलीउल्लाह के तर्जुमे का जिक्र किया, उन्होंने शाह रफीउद्दीन के तर्जुमे का भी जिक्र किया। इन दोनों के तर्जुमे का तो जिक्र किया जिसमें कजी का लफ्ज आया, लेकिन शाह अब्दुल कादिर के तर्जुमे का जिक्र नहीं किया जिसमें कजी का लफ्ज नहीं आया। ये पिक एंड चूज जो है ये दर हकीकत दलालत करता है कि वो असल में ज़ेरे असर है किसी गलत तसव्वुर और गलत फिक्र के। और इसी में मुझे याद आया है कि हजरत उस्मान के बारे में रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खिलाफत व मलूकियत नामी किताब में बिल्कुल इसी की एक मिसाल मौजूद। तारीख की किताबों में एक वाकया यूं दर्ज था और है अब भी कि एक जंग से माले गनीमत आया, 5 लाख दिरहम का माले गनीमत।
حضرت عثمان نے وہ سارا کا سارا اپنے صالح مروان ابن حکم کو بخش دیا. بس یہ واقعہ آ گیا, ہبہ کر دیا. اب صرف اس واقعے کو درج کرنے کا مطلب کیا ہے؟ حضرت عثمان نے خیانت کی. وہ مال غنیمت ان کی جاگیر تو نہیں تھا, وہ تو مال جو ہے مسلمانوں کا ہے. 1/5 حصہ اس کا بیت المال میں جائے گا, 4/5 حصہ جو ہے وہ غنیمت کا تقسیم ہوگا مجاہدین میں. یا اگر 1/5 حصہ ہی وہ آیا تھا, 4/5 حصہ وہاں تقسیم ہو چکا تھا, یہ 1/5 تھا تو یہ بیت المال کی ملکیت تھا, حضرت عثمان کی ذاتی ملکیت تو نہیں تھی. تو معلوم ہوا کہ وہ تو گویا کہ اس روایت ہی کو سامنے رکھا جائے تو وہ تو ایک عام انسان کی سطح پر آگے, عام دنیا دار انسان ہے. کون؟ ذو النورین خلیفہ ثالث, چوٹی کے صحابہ. اب یہ واقعہ انہوں نے دلیل یہ دے دی کہ صاحب یہ تو کتابوں میں نے کوئی اپنے گھر سے تو نہیں گھڑا ہے, یہ تو تاریخ کی کتابوں میں واقع. لیکن اگر یہ بات بھی سامنے ہو کہ انہی تاریخ کی کتابوں میں اس واقعے کی روایت یہ بھی موجود ہے تفصیل سے. تفصیل کیا ہے اس واقعے کی؟ کہ جب وہ مال غنیمت آیا, وہ مال غنیمت ہوتا تھا اجناس کی صورت میں, چیزوں کی صورت میں, وہ کوئی نقد تو نہیں ہوتا تھا. حضرت عثمان نے مجلس شورا سے اجازت لے کر وہ سارا مال 5 لاکھ میں خرید لیا. 5 لاکھ بیت المال میں داخل کر دیے اپنی ذاتی جیب سے, اس مال کو خرید لیا, وہ بھی اجازت سے, اصحاب شورا کی اجازت کے بجائے اس کے کہ یہ سارا مال جو ہے بیت المال کے اندر اس طرح جمع کیا جائے. نقد میں 5 لاکھ میں یہ مال اگر آپ اجازت دیں تو میں لے لیتا ہوں, 5 لاکھ بیت المال میں داخل ہو جائیں گے. یہ مال اب آپ کی ذاتی ملکیت ہے, اب آپ جسے چاہیں ہبہ کریں, کسی کو دے دیں, کسی کو کوئی اعتراض نہیں. یہ تفصیل بھی اگر موجود ہو تاریخ کی کتاب میں, پھر ایک شخص اس واقعے کو جو ہے مجمل بیان کرتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہاں کوئی نہ کوئی نقطہ نظر کی کجی ہے, کوئی ٹیڑھ ہے, کوئی اپنی سوچ کے اندر جو ہے وہ غلطی جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے. مولانا مدنی کو بہت پہلے یہ شک ہو گیا تھا اور انہوں نے اس کا اظہار کیا تھا کہ ان کے مزاج کے اندر صحابہ کرام سے اور بزرگوں سے اور اسلاف سے گستاخی کا رجحان پایا جاتا ہے. تو دیکھا آپ نے ناظرین, اب انجینئر مرزا جیلمی اچھی طرح جانتا ہے کہ سواد اعظم قرآن و سنت سے حضور نے ہمیں ان کے ساتھ رہنے کا حکم دیا, اور وہ صرف اہل سنت و جماعت یا رسول اللہ والے 14 صدیوں سے جن میں اولیاء اللہ پیدا ہوتے آئے. اس کے علاوہ کسی فرقے میں آج تک وہ ولی پیدا نہیں ہوا, نہ کبھی سواد اعظم ہوا کسی دور میں بھی, صرف اہل سنت. لیکن وہ اہل سنت کی طرف لوگوں کو روکنے کے لیے اور اہل سنت کے دلوں میں وسوسہ ڈالنے کے لیے یہ اپنی بار بار زبان چلاتا ہے کہ یہ دیکھیں جی وہ ان کو کہہ رہا ہے, وہ ان کو کہہ رہا ہے, وہ ان کو کہہ رہا ہے, وہ ان کو کہہ رہا ہے. میں صرف یہ پوچھتا ہوں کہ چڈو صاحب, یہ جو آپ کے بابا جی ہیں, ایک بابا جی دوسرے بابا جی کو کہہ رہے ہیں, تو آپ ان دونوں بابوں میں سے کس بابے کو ٹھیک سمجھتے ہیں؟ یہ بتانا پسند فرمائیں گے؟ آپ اپنے گھر کا جھگڑا جو ہے اس کو ذرا دور فرما لیں, اور اہل سنت کے حوالے سے فکر مند ہونے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. تو دیکھا ناظرین آپ نے, یہ صحابہ کرام علیہم الرضوان اجمعین کے خلاف تبرہ بازی کی جو فکر ہے کہ چڈو صاحب کو کہاں سے ٹرانسفر ہوئی ہے, اور اسی فکر کو یہ آگے لوگوں میں انجیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہماری حکومت سے بھی التماس ہے کہ بعد میں پھر آپ لوگ حکومتی ادارے اور اینکر حضرات یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جناب قانون ہاتھ میں لے لیا, تو جب کسی کی مسلمات پرسنالٹیز جو ہیں جن کے ساتھ جذباتی اور دینی وابستگی ہے لوگوں کی, اور وہ متفقہ طور پر وہ ایسی پرسنالٹیز ہیں کہ جو مذہب کے اعتبار سے ہمارے لیے مشعل راہ ہیں, ان کے خلاف جب اس طرح تبرہ بازی ہوگی اور پھر کسی سر پھیرے نے چڈو صاحب کو پھڑکا دیا, تو پھر بعد میں بھی تو شور مچانا ہے. تو ہم اس طرح کے ایکٹ کی مذمت کرتے ہیں, یہ تو ہمارا موقف ہے, ہم تو اس کے حق میں ہیں ہی نہیں. لیکن میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر اس طرح کی جب بیانیے جاری ہوں گے تو لازمی لوگ ہائپر ہوں گے, اور جب ہائپر ہوں گے تو پھر وہ قانون کا لحاظ نہیں کریں گے. لہٰذا میری اداروں سے یہ التماس ہے کہ اس شخص کو پٹا ڈالا جائے, اور اس شخص کو صحابہ کرام, بزرگان دین اور انبیاء کرام کے خلاف بھونکنے سے روکا جائے.